दोस्तों, मैं हूं कंवर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मैं आपको बताऊं एक बात। मोदी साहब ने 18 मुलाकातें की थी चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के साथ बिफोर गलवान का जब वाकया हुआ 2020 के अंदर। और नरेंद्र मोदी साहब ने बड़ी लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट्स की हैं अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी। कोई ऐसा मुल्क नहीं है, कोई ऐसा लीडर नहीं है जिसके साथ नरेंद्र मोदी साहब के बहुत अच्छे ताल्लुकात ना हो। बाइडेन, ट्रम्प, ओबामा। इंडिया के अंदर नरेंद्र मोदी साहब ने यह पैगाम दिया कि मेरे अमेरिका के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन जैसे ही ट्रम्प आए तो उन्होंने ये इस चीज़ को वीटो कर दिया। उन्होंने कहा जी हमारे आपके साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं बट एक चीज़ को याद रखें कि आप हमारे इंटरेस्ट को कैटर करें, आप हमारे इंटरेस्ट को बिल्कुल वॉच नहीं करते। और हमारा इंटरेस्ट में से एक तो जारी बात है काउंटरिंग चाइना है, और दूसरा हमारा जो इंटरेस्ट है दैट इज पाकिस्तान, कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी, मिलिट्री, पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ आप अच्छे ताल्लुकात रखें। इंडिया कहता है जी कि हम पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं रख सकते, और उसकी वजह उनकी डोमेस्टिक इश्यूज हैं, पॉलिटिक्स है। ये जरा इस बात को सुनिएगा, आपको इस पे समझ आएगी। The Prime Minister did in this. Prime Minister Modi has made considerable political investment in building strong ties with the US. That has been the defining feature of Modi's foreign policy. So in that context, the optics are quite problematic. Look at what Trump sought to do. In order to balance his invitation to General Munir, he tried to invite Prime Minister Modi to Washington and play the role of a mediator in Washington between India and Pakistan. It was a trap. Fortunately, Modi's schedule was such that he had to go to Croatia, but it was a trap that he laid. But the optics are what we cannot. तो दोस्तों, इसमें बात समझने वाली ये है कि इंडियंस ये कह रहे हैं कि अमेरिका ने नरेंद्र मोदी के लिए ट्रैप बनाया था, और उस ट्रैप में इंडिया नहीं आया। वो तो अच्छा हुआ कि इंडिया ने क्रोएशिया जाना था। इंडियन लीडरशिप ने क्रोएशिया जाना था। देखिए, अमेरिका की जो चॉइसेस है ना, वो बड़ी डाइवर्जेंट है। अमेरिका चाहता है पाकिस्तान के साथ पार्टिसिपेट करना, एंगेज करना। उनको इस चीज का पता है कि यार अगर हमने ना किया ना तो उसका नुकसान। देखिए, इंडिया तो इज नॉट अ प्लेयर जो इंडिया के इंटरेस्ट के खिलाफ बात करता है। उसने हर काम वो करना है जो इंडिया के, वो जैसे कहते हैं ना, मोदी साहब की एक प्ले बुक के अंदर वो रह के उन्होंने करना है, जो भी उनकी प्ले बुक। हर मुल्क अपने नेशनल इंटरेस्ट, पाकिस्तान भी नेशनल इंटरेस्ट की बात करता है। क्या मुझे ये बताएं कि जब अमेरिकन अफगानिस्तान से निकले हैं तो वो पाकिस्तान के बारे में क्या कहते हैं कि जी हमें डॉज करते रहे, चीट करते रहे, ये करते रहे, वो करते हैं। लेकिन अमेरिका क्या पाकिस्तान से ताल्लुकात बुरे थोड़ी हैं? उसकी वजह क्या है? बिकॉज वी हैव बीन फॉलोइंग आवर नेशनल इंटरेस्ट। हम अपना नेशनल इंटरेस्ट को फॉलो कर रहे थे। वी वर नॉट फॉलोइंग एनीबॉडी एल्स इंटरेस्ट। ये हमारे लोगों को नहीं पता पाकिस्तान के अंदर। खैर, मैं इस पर अभी नहीं हो जाना चाहता, लेकिन इंडियंस कह रहे हैं हमें चीट किया जा रहा है। ये जनरल मुनीर वहां पे अमेरिका में मौजूद थे, ये उनसे मुलाकात करवाना चाहते थे, ये उनसे मुलाकात करवाना चाहते थे पाकिस्तान के आर्मी चीफ से। मुझे इस चीज का नहीं पता ये मुलाकात करवाना चाहते थे या नहीं चाहते, लेकिन ये इंडियन कहते हैं। और अगर ये कह रहे हैं तो हो सकता है सही हो, मे बी फाइन, दैट्स ओके, ऐसी बात हो सकती है। ट्रम्प देखें, ट्रम्प ने हमें ये कहा था, जो मुझे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, उन्होंने ये कहा था कि हम पाकिस्तान के साथ जो है वो मिलके हम काम करेंगे। किस सेंस में काम करेंगे? हम अच्छे हालात करेंगे, अच्छी सिचुएशन पैदा करेंगे, हम भारत और पाकिस्तान की नॉर्मलाइजेशन करेंगे। समझ रहे हैं बात को? भारत और पाकिस्तान की हम नॉर्मलाइजेशन करेंगे, ठीक है ना जी? ये अब पाकिस्तान कह रहे हैं नॉर्मलाइजेशन की जाए।
اب وہ بار بار ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ جی ہم نے میڈیشن نہیں کروائی، ہم نے میڈیشن نہیں کرائی. مودی کو روز یہ کہنا اچھا لگتا ہے، اور ٹرمپ صاحب روز یہ کہتے ہیں، بلا ناغا میڈیا میں کہتے ہیں کہ میں نے تعلقات پاکستان اور انڈیا کے ٹھیک کرائے. بلا ناغا. آپ مجھے یہ بتائیں، اگر کوئی یہ بات جھوٹ کی بنیاد ہو یا غلط ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ امریکی صدر یہ کہہ رہا ہوگا ڈیلی بنیادوں پہ؟ امریکی صدر ڈیلی بنیادوں پہ یہ کہہ رہا ہوگا؟ ٹھیک ہے. اور کیونکہ کنورسیشن جے ڈی وینس اور مودی کی ہوئی تھی اور روبیو اور جے شنکر کی ہوئی تھی. اور شور کیا ہے؟ شور ہے صرف اور صرف وہ ساری کی ساری جو ڈومیسٹک اپروچ ہے وہ اڑ کے رہ جائے گی، ختم ہو جائے گی. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ سو مجھے ایسے لگتا ہے what I understand کہ what the پاکستان نے کیا ہے کہ ٹرمپ صاحب کو اس چیز پہ خوشی ہے کہ ایک گورنمنٹ میری بات مانتی ہے اور وہ پاکستان کی گورنمنٹ ہے. میں آپ کو بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں، ٹرسٹ می. میں آپ کو بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں، ٹرمپ کو اس چیز سے اچھا لگتا ہے کہ یہ ملک ہمارے ساتھ. مودی صاحب نے 18 ملاقاتیں کی تھیں شی جن پنگ سے. اب کم از کم 11 سال سے ہی میڈ اے کنسیڈریبل ڈپلومیٹک پولیٹیکل انویسٹمنٹس ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس. ڈپلومیٹک اینڈ پولیٹیکل انویسٹمنٹ. اور یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں ہمیں پاکستان کے مقابلے میں آپ نے کھڑا کر دیا، ہمارا یہ لیول کر دیا. بنگلہ دیش ہمارے ہاتھ سے چلا گیا، پاکستان کو آپ نے ہمارے سامنے لا کے کھڑا کر دیا. یہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ انڈیا کو اس چیز کا غصہ ہے. انڈیا اس چیز پہ اسی لیے تو شور ہے اس چیز کا. مودی صاحب کو اسی چیز کا تو غصہ ہے کہ تم لوگوں نے مجھے پاکستان کے ساتھ لا کے کھڑا کر دیا. میرا یہ کیلیبر ہے، میرا کیلیبر تو بہت ہائی لیول نیکسٹ لیول کا کیلیبر تھا یار. آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے؟ یہ وہ چیز ہے جس کو دیکھ کے ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ ان کو مزید غصہ آتا ہے. ٹرمپ صاحب کو بھی غصہ آتا ہے. مودی صاحب کی لیمیٹیشنز ہیں، لیکن مودی صاحب کو یہ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مودی صاحب جو ہے نا پولیٹیکلی شہید ہونا پسند کریں گے. میں آپ کو بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں، یہ میری بات آپ لکھ لیجئے گا. کیا انڈیا کے اندر اینٹی امریکنزم کے بیج نہیں بوئے گے؟ آپ خود ہی میرے سے اندازہ لگا لیں. کیا انڈیا کے اندر اینٹی امریکنزم کے بیج نہیں بوئے گے؟ کیا اس وقت تمام میڈیا امریکہ کو گالیاں نہیں دے رہا طریقے سے؟ سوسائٹی، بی جے پی، معاشرہ، یہ وہ کہ یہ امریکہ ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، یہ امریکہ تو ہمارا دوست تھا. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ یہ دس از سم تھنگ انٹرسٹنگ بھائی صاحب. یہ چیز انٹرسٹنگ ہے، اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی تاریخ ہے جو لکھی جا رہی ہے، بہت بڑی تاریخ لکھی جا رہی ہے. یہ آپ کو اونلی ٹائم ول ٹیل، یہ تھوڑے سے وقت کی بات ہے. تاریخ لکھی جا رہی ہے. انڈیا کا پرابلم یہ بھی ہے کہ پاکستان کا رول اب ساؤتھ ایشیا میں امریکنز نے انکریز کر دیا. دیکھیں اس خطے کے اندر امریکہ گیوز اے رول، انڈیا کہتا ہے نہیں میں اپنا رول